कार्रवाई हुई है उस पर बात हो जाए तो फिर मैं आपको सारी कार्रवाई बता दूँगा। जी आप बताइएगा कि आज जो अदालती कार्रवाई हुई है, एक उसमें जो मुलजिम है उसने विड्रॉ कर ली है, जबकि सीसीटीवी फुटेज और जो वीडियोज़ हैं उस पर बात हुई है कि अदालत उसको कंसीडर कर रही है, नहीं कर रही। अगर कंसीडर करती है तो फिर ये केस कहाँ पर जाता हुआ नजर आता है आपको? देखिए, बेसिकली जो बेल पिटिशन विड्रॉ की गई है वो बिल्कुल नामजद एफआईआर मुलजिम थे जिनकी पोस्ट अरेस्ट बेल मैंने मैजिस्ट्रियल कोर्ट से 13 अगस्त को जो थी वो करवा दी थी। और पुलिस की मैलाफाइडी ये थी कि बेल होने के बावजूद उनके घर पर रेड किए जा रहे थे, जिस वजह से उन्होंने अपनी प्री अरेस्ट बेल जो है वो यहाँ पर मूव की और उनको इंटरम बेल दी गई। आज कोर्ट के अंदर ना सिर्फ उन्होंने अपनी बेल इस यकीन दहानी पर वापस ले ली कि अगर उनको गिरफ्तार वो करना चाहते हैं तो वो आर्गू कर दें, तो कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि अगर पुलिस उन्हें अरेस्ट करना चाहती है तो पहले वो अदालत को इन्फॉर्म करेंगे। और ये ऑर्डर आने के बाद उन्होंने अपनी बेल पिटीशन जो है उसको विड्रॉ कर लिया। अब सेकंड थिंग इसके जो फुटेज के हवाले से हमने खुद एप्लीकेशन दी थी, पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटीज़ एक्ट है हमारा 2016 का, जिसके अंदर प्रोवाइडेड है कि ये जो कैमराज लगे हुए हैं इनकी रिकॉर्डेड फुटेज जो है वो एक्सपर्ट एविडेंस के तौर पर एडमिसिबल एविडेंस है। और अगर प्रोसिक्यूशन की तो पूरी एफआईआर इस पे बेस करती है कि उन्होंने फुटेज देखने के बाद लोगों को नामजद किया है। तो हमारा रिलायंस ये था, एपेक्स अगर सुप्रीम कोर्ट की हमने जजमेंट भी दी जिसके अंदर होल्ड किया गया कि अगर प्रोसिक्यूशन फुटेज पर रिलाई कर रही है तो फिर जजेस को वैक्यूम में फैसला नहीं करना चाहिए बल्कि उसको देख के फैसला करना चाहिए। अब थर्ड थिंग है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि चालान जो है वो आप देखिए कि 14 दिन के अंदर भिजवाया जाना था, जो आज तक 70 या 72 दिन हो गए और चालान नहीं भिजवाया। कि चालान ना भिजवाना ताकि जुरिसडिक्शन डिसाइड ना हो जाए, क्योंकि सीसीपीओ लाहौर 2 तारीख को 2 सितंबर को आके यहाँ पर पोस्ट हुए और 3 तारीख को 780 लगा दी गई और सिर्फ 780 की इंसर्शन पोलिटिकली विक्टिमाइज करने के लिए लगाई गई। और मटीरियल हमने आज आर्गू किया है कि सीरियस वायलेंस या सीरियस इंटिमिडेशन या सीरियस कॉर्शन जो है वो सीरियस का वर्ड 80A कोर्ट के अंदर मेंशन किया गया है कि वो फिर जानलेवा किस्म की इंजरी होगी या कोई इस किस्म की इमारत को नुकसान होगा कि जिससे इमारत के डिस्ट्रॉय होने का खदशा हो। तो इस किस्म का कोई मटीरियल रिकॉर्ड पे मौजूद नहीं है। तो इस हवाले से हमने, क्योंकि 31 लोगों की प्री अरेस्ट बेल थी, कुछ लोगों के हमने पहले केस आर्गू कर दिए थे, कुछ आज कर दिए, अब 4 पिटीशंस रह गई थी, वो अब पीर के लिए जज साहब ने फिक्स किया कि पीर को उनकी बहस मुकम्मल करने के बाद प्रोसिक्यूशन अपनी बहस करेगी और मोस्ट प्रोबेबली पीर को इसका डिसीजन जो है वो हो जाएगा। जी कैप्टन साहब, आप बताइएगा, वही सवाल दोबारा मैं दोहराऊंगा कि सीसीटीवी फुटेज आपकी जो मंजर आम पर आई उस पर जो है वो आपको गिरफ्तार होते हुए दिखाया गया और देखा भी गया, लेकिन उसमें कोई दरवाज़ा ऐसा टूटता हुआ नज़र नहीं आया। आप इस पर क्या कहेंगे? मैं ये समझता हूँ कि इस स्टेज पे मैं कोई बात नहीं करूँगा। एक इंक्वायरी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी इनिशिएट हो गई है और चेयरमैन सेनेट ने कल कोई अंदिया दिया है कि कोई कमेटी बन रही है और पार्लियामेंट में भी एक कमेटी बनेगी, वो जाके फैसला करेंगे कि दरवाज़ा टूटा है या नहीं टूटा। माजी में आइन टूटते रहे हैं, किसी ने ये जाके नहीं कहा जी हमने आइन तोड़ा, बल्कि भीख मांगी पार्लियामेंट से कि तौसीक दे दे। और उस वक्त जो पार्लियामेंट में लोग बैठे थे वो लोगों को बिठाया गया था कि जो मार्शलाओं को तौसीक देंगे। मगर देखा ये जाए कि जिस मुल्क में आइन तोड़ने का रवाज बन जाए, ये रवाज है हमारे मुल्क में आइन तोड़ना, तो वहाँ दरवाजे तोड़ना और गेट फलांगना फिर मजाज बन जाता है और लोग अपने मजाज के ख़िलाफ़ सीसीटीवी कैमरास को इस्तेमाल नहीं होने देंगे। मैं एक ही बात करता हूँ, चूँकि वकला में खड़ा हूँ, मेरा किसी के साथ कोई अदावत नहीं है। सिर्फ जब मैंने पानामा में 6 रोड रावलपिंडी में जुलाई 2018 को गिरफ्तारी दी थी, वहाँ मैंने तकरीर कर दी थी। तकरीर में मैंने अपना मुजरम जो है उसका नाम ले लिया था और मैंने कहा था कि मेरे घर में एक ब्राउन डायरी है, मैं घर वालों के पास छोड़ के आया हूँ, अगर मेरे ख़ानदान को नुकसान हुआ तो कौन ज़िम्मेदार होगा। वो ज़रा तकरीर आप सुन लें, सीसीटीवी कैमरास की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं उस पर जा रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता। मैं आज जहाँ इस फोरम पे ये बात करता हूँ, अगर मीडिया में जुर्रत है तो वो इस बात को आगे चलाए कि मैंने जिस फ़ौज में जिसकी आगोश में परवरिश पाई, उस फ़ौज ने तो बहन, भाभी और बेटी का बड़ा एहतराम सिखाया। और आज मैं उस फ़ौज की वो टीम जो इंक्वायरी करने जा रही है उनसे मैं कहूँगा आपकी बेटी का दरवाज़ा भी टूटा,
آپ کی بہن کا دروازہ بھی ٹوٹا اور آپ کی بھابھی کا دروازہ بھی ٹوٹا. اگر اس پہ انکوائری ٹھیک نہ ہوئی تو پھر میں ایک سوالیہ نشان چھوڑ کے جاؤں گا. کل میں نے ایک بندے کا نام لیا اور CT42 نے ڈر سے چلائی نہیں. میں ابھی نام نہیں لیتا. میں یہ جنرل جو ہمارے DG ISI ہیں میں ان کا نام میں لے رہا ہوں. ان کو میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جناب آپ اس انکوائری میں دلچسپی لیں اور آپ کی جو انکوائری ہوگی اس میں ایجنسیاں, اس میں رینجرز, اس میں سارے لوگ شامل ہوں گے. کیونکہ اگر آپ اس انکوائری میں دلچسپی نہیں لیں گے تو یہ انکوائری پہ سوالیہ نشان ہوگا. میں تو سینٹ کو بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ نے جو انکوائری انیشیٹ کی ہے یہ جمہوریت اور ووٹ کو عزت دو کا پہلا مرحلہ آپ نے طے کیا ہے. فیض حمید صاحب, لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب جو DG ISI ہے وہ اس انکوائری میں ذاتی دلچسپی لیں تاکہ معاملہ آگے چلے. اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے گا کہ 25 اکتوبر کو آپ کا جلسہ ہونے جا رہا ہے PDM کا, تو کیا میاں نواز شریف جلسے سے خطاب کریں گے؟ یہ تو سوال ایسا کیا ہے کہ اس کا جواب میاں نواز شریف صاحب یا شاہ اویس دورانی جو جنرل سیکرٹری کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں وہ دیں گے. میں اس کا جواب نہیں دے سکتا کہ تقریر ہوگی یا نہیں ہوگی. ابھی تو لوگوں کو جو نشہ چڑھا ہوا ہے گجراں والے کا اس میں ہی وقت گزر رہا ہے. اچھا انکوائری کمیشن کی جو رپورٹ سامنے آتی ہے جیسے بھی ہوتی ہے آپ اس کو تسلیم کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دیکھو جی, ہم تو قانون اور انصاف والے اور آئین کی بالادستی والے لوگ ہیں. ہمیں تو جو انکوائری آئے گی جو کچھ ہوگا ہم اس کو تسلیم کریں گے. مگر انکوائری اتنی لیٹ نہ ہو جائے کہ مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا اور حمود الرحمان کمیشن رپورٹ 30 سال بعد آ گئی. ایبٹ آباد میں کمیشن بنا اور چیئرمین نیب اس کا کمیشن کا چیئرمین تھا, وہ ابھی تک سامنے منظر عام پر نہیں آئی. میں اس انکوائری کی طرف میرا سوالیہ نشان ہوگا. سینٹ میں جس طرح عدم اعتماد پہ ووٹ ادھر کی ادھر ہو گئے, یہ کہ انکوائری ادھر کی ادھر نہ ہو جائے. بات سنیں, انکوائریاں کرنے والا اوپر بیٹھا ہوا ہے. انہوں نے دروازہ توڑا, انہوں نے چار دیواری پھلانگی اور خدا نے ان کو کتنی ذلت دی اور آج یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان جو PTI کے چیئرمین ہمارے وزیر اعظم نہیں ہیں اس لیے کہ یہ الیکشن چوری ہوا تھا. مادر ملت کا بھی الیکشن چوری ہوا تھا. ایوب خان بھی الیکشن چور تھا اور جس کو قوم نے پھر 10 سال کے بعد جس عزت کے ساتھ بھیجا وہ ذہنوں پہ نقوش ابھی تک ہیں. اور یہ جو الیکشن چوری کرتے ہیں اس کو قوم عزت نہیں دیتی. اچھا کیپٹن صدر صاحب, عمران خان نے جب 2018 سے پہلے جلسہ کیا تھا وہاں پر جب جلسہ کرنے سے پہلے وہ مزار قائد پہ حاضر ہوئے تھے, وہاں پر انہوں نے نعرے بازی کی تھی. کیا آپ نے اس کو ایویڈنس نہیں بنایا کہ انہوں نے وہاں پہ نعرے بازی کی؟ میں عمران خان کی حاضری جلسہ, دیکھو وہ بابا قوم کا مزار ہے, مادر ملت وہاں دفنائی ہوئی ہے. چلو آج لوگوں کو یہ پتہ ہو گیا کہ بابا قوم کے ساتھ اس کی بہن بھی جس نے ہمارے لیے اپنی زندگی قربان کی وہ بھی وہاں اپنی قبر میں آرام کر رہی ہے. یہ دونوں زندہ ہیں, شہید ہیں, انہوں نے جہاد کیا ہوا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو نفس سے جہاد کرے, جو تلوار سے جہاد کرے وہ زندہ ہے, ان کو میں رزق دیتا ہوں. انہوں نے برے صغیر کے مسلمانوں کے لیے جہاد کیا ہے. ان کو بابا قوم اور مادر ملت کو میں نے جا کے کہا کہ آپ کا پاکستان ٹوٹا, بنگلہ دیش بن گیا, آپ کی بہن کا الیکشن ایوب خان نے چوری کیا, فیلڈ مارشل بنا, خود ساختہ فیلڈ مارشل بنا, اس نے الیکشن چوری کیا. آج ہری پور کے عوام نے تہیہ کر لیا کہ مادر ملت سے وفا کریں گے اور ایوب خان کی نسل کو کبھی ووٹ نہیں دیں گے. اور میرا پہلے بات پوری ہونے دیں. میں نے جا کے بابا قوم کو, چونکہ شہید جب رزق کھاتے ہیں تو وہ سنتا بھی ہے, میں نے یہ کہا کہ آپ کا پاکستان ٹوٹا, آپ کی بہن کا الیکشن چوری ہوا, آپ کی بہن کو یہاں دفنانے نہیں دے رہے تھے, آپ کی بہن نے آپ کے اوپر کتاب لکھی وہ پرنٹ نہ ہوئی, آپ کی بہن کو جس طرح آج ہم عدالتوں میں گھسیٹے جا رہے ہیں, ان کو کبھی پانی کا بل آ جاتا تھا, کبھی بجلی کا بل آ جاتا تھا, ان کا کیوں نہیں رپورٹ منظر عام پہ آ رہی کہ مادر ملت کو غسل دینے والی خواتین نے کیا بتایا تھا کہ ان کے جسم پہ تشدد کے نشان تھے. ہم تو وہ ظالم لوگ ہیں جو اپنی ماں پہ بھی تشدد کر کے مار چھوڑتے اقتدار کے لیے. تو ہمارا دروازہ ٹوٹ گیا تو اتنی بڑی بات نہیں ہے. اچھا یہ آخری سوال بتائیے گا کہ کیا جب IG سندھ کو جو ہے وہ ہراساں کیا گیا یا ان کو وہاں پر دباؤ ڈالا گیا تو آپ تک کوئی فون کال آئی وزیر اعلیٰ کی طرف سے, وزیر اعظم کی طرف سے کہ آپ کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے, کہ ایسی کوئی بات ہوئی؟ دیکھیں بھائی, ہم جلسہ کیا, آئے, شاہ کی نماز پڑھی, 2 بج گئے تھے, سو گئے. صبح کی نماز کے لیے اٹھے, تیاری کی, باہر سے ٹھاک ٹھاک ہوا. میں نے کہا حوصلہ رکھو,
मुझे पता है आप आ गए हो, मगर मुझे क्या यकीन है कि तुम SHO ही बोल रहे हो। ये तो दहशत गर्दों का पूरा एक नेटवर्क है। हमारी ज़िंदगियां ज़रब हज़्ब के बाद ख़तरे में हैं, और इस हुकूमत से तो ज़्यादा हमारी ज़िंदगियां ख़तरे में है कि चूंग थाने में मैंने 4 बंदों को नॉमिनेट किया है, इमरान खान, शहजाद अकबर, DG नेब और चेयरमैन नेब को। मैंने कहा पता नहीं उनके कोई गुंडे आ गए हैं, मुझे तो यकीन दिलवाएं। मैंने उनको कहा ठहरे, मैं वज़ू ताज़ा करता हूँ, कपड़े पहनता हूँ। उस दौरान वो ठुड्डे पड़ने लग गए। मैंने कहा ये वो ठुड्डे पुलिस वाले नहीं मार सकते, वो कमज़ोर टांगों वाले थे। वो ठुड्डों से मैं समझ गया था कि ये वो ठुड्डे हैं जो हमेशा आइन को पढ़े हैं, और आज इस चादर और चारदीवारी को भी वो ठुड्डे पढ़ रहे हैं। अच्छा, फैजुल हसन चौहान की उस बात को आप क्या कहेंगे जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही कि आप दोनों के, मरीम साहिबा के और आपके कमरे जो अलग रहते थे, इस पर आप क्या कहेंगे? देखो जी, मैं उस शख्स की बात पे कोई बात नहीं करना चाहता, वो उसको मैं अहमियत नहीं देना चाहता। मियां मोहम्मद बट साहब ने बड़ा दो टोक अल्फाज में कहा हुआ है कि कस्तूरी दी वो की कदर जाने जड़ा आप कोले बेचण वाला, वो एक कोले बेचण वाले इन्हां दी मैं गल दा जवाब नहीं देता।